अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मुश्ताक कमर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज एक ख़ातून मरीज़ा हैं जिनको उज़लाती तौर पर, ये याद रख लीजिए कि उज़लाती तौर पर जिनके पट्ठे कमज़ोर हो चुके थे जिसकी वजह से वो पैरालाइज़ हो गई। अब ये हराम मगज़ का एक ऐसा इशू है कि जिसकी वजह से पेशेंट्स अक्सर पैरालाइज़ हो जाते हैं। जिनके उज़लाती इश्यूज़ आ रहे हों तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा और किस तरीके से उसका इलाज करना पड़ेगा। ये पहले तकरीबन 3 माह से इनका इलाज जारी था। आज इनको अल्हम्दुलिल्लाह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह हमने खड़ा करने का एक जो प्रोसेस करना है वो आप लोगों के गोश गुजार करूँगा और देखिए कि उसमें किस तरीके से हम मरीज़ को खड़ा कर सकते हैं। अब इसके लिए हमने सबसे पहले मरीज़ को कुछ अद्वियात खिलानी है। वो अद्वियात भी आपको मैं दिखा देता हूँ कि कौन सी अद्वियात खिलानी है। उसके बाद क्या करना है कि एक पतीला लेना है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या करना है, कैसे करना है। पतीला लिया, इसके अंदर हमने पानी डाला। पानी डालने के बाद इसके अंदर हमने जो डाला है वो जौ, गंदम, देसी अजवाइन और तेज़पात, ये 4 चीज़ें हमने इसके अंदर शामिल करनी है। जौ, गंदम, अजवाइन, तेज़पात। अब आगे चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका आगे का प्रोसेस क्या है। अब इसका आगे का ये प्रोसेस है कि ये एक चारपाई लेनी है। इस तरीके से चारपाई लेकर और उसको चारों तरफ से आपने ढक देना है। ये जिस तरह आप देख रहे हैं कि ये इस तरह चारों तरफ से ढक देना है। तो यूँ समझ लो, सादा अल्फाज में अगर कहा जाए कि इसकी स्टीम लेनी है। जो ये हमने पानी जिसको हम बॉयल कर रहे हैं, जिसके अंदर हमने गंदम, देसी अजवाइन और जो तेज़पात जो हमने डाला है उसकी स्टीम लेनी है। वो किस तरीके से लेनी है वो भी आपको मैं समझा दूंगा। अब ये चारपाई के ऊपर हमने चारों तरफ से ये चादरें डालकर और इसको बंद कर दिया है। सिर्फ़ और सिर्फ उसका एक खाली स्पेस दे दिया है। खाली स्पेस देकर और फिर इसके ऊपर अब हम मरीज़ को लिटाएंगे और उसका आगे का प्रोसेस क्या होगा वो भी आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, ये अब मरीज़ को हमने जो अद्वियात देनी है उसमें हरा मगज़ खुश्क ये लिखा हुआ है। इसकी ये टेबलेट्स होती हैं हरा मगज़ खुश्क की। तो ये 2 टेबलेट्स इसमें से हमने देनी है हरा मगज़ खुश्क की। फिर उसके अलावा दिमाग मुसहल ये टेबलेट देख रहे हैं, तो ये इसकी हमने देनी है। और ये सेंसेशन, जो सेंसेशन इनकी ख़त्म हो चुकी थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो सेंसेशन तो इनकी आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रही है। तो ये 2 टेबलेट्स देनी है हमने। और ये देख रहे हैं कि बल्ज ख़ास मोहरा, हब्बे ख़ास मोहरा, तो ये हब्बे ख़ास मोहरा जो है ये हमने मरीज़ को एक खिलानी है, ये 2 नहीं देनी, ये एक खिलानी है। उसके अलावा हरा मगज़ खुश्क 2 और सेंसेशन 2, दिमाग मुसहल 2। तो ये टेबलेट्स हमने, और इसके साथ होती हैं आब, तो वो आब जो है वो भी टेबलेट्स खिलानी है। तो अभी मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखा रहा हूँ कि क्या करना है। ये हमारी मरीज़ा लेटी हुई हैं। अभी इनको जो है हमने इनके ऊपर पूरे के ऊपर हमने चादर डाल दी। ये देख लीजिए आप, ये पूरी जो है मरीज़ा के ऊपर हमने ये चादर डाल दी है। ये खाली स्पेस जो है इनका, ये खाली स्पेस हमने यहाँ पे कवर करना है। तो ये खाली स्पेस कवर करने के बाद जो है ये जैसे बिल्कुल ही स्पेस इनका बाकी न रहे, तो स्पेस बिल्कुल कवर होना चाहिए। अब इसको हम इनके जो है स्टीम देनी है हमने इनको, अब वो दिखा देता हूँ मैं आपको। अच्छा, ये आप देख रहे हैं कि दूध, 1 कप दूध होना चाहिए और उसके अंदर एक देसी अंडा शामिल करना है और देसी घी ये 1 चम्मच शामिल करना है। तो गर्म करके ये शामिल करके मरीज़ को हमने पिलाना है। ये पिला के फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। अच्छा, ये मरीज़ को हमने दूध पिला दिया है अंडे वाला और देसी घी वाला। अब इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो है ये हम स्टीम जो है अब इनको देने लगे हैं। ये स्टीम हमारी तैयार है। अब इसको क्या करना है कि इसको पहले करना है नीचे, इसके चारपाई के नीचे हमने इसको डाल देना है। चारपाई के नीचे डालकर और उसके बाद जो है हमने अब इसका कवर ओपन करना है। ये आप देख सकते हैं कि इसके बाद जो है हमने इसका ये कहाँ गया कवर, ये कवर हमने ओपन कर लिया। ये स्टीम निकलना शुरू हो गई। अब ये स्टीम निकलना शुरू हो गई है, तो ये आप देख रहे हैं। अच्छा, ये इसमें मरीज़ को जो है बहुत सी बेचैनी भी होगी पैदा। ये आप देख रहे होंगे कि स्टीम भी निकलना शुरू हो गई है। ये स्टीम आ रही है नीचे नीचे। तो अब इसमें मरीज़ को एक कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है आपने।
اگر مریض کو بے چینی محسوس ہو تو گھبرانے کی یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مریض کے پسینے اتنے نکلنے چاہیے کہ مریض بالکل پسینے سے تر ہو جائے. تو دوسرا اس کے علاوہ اگر ان کو گھبراہٹ بھی محسوس ہو تو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ گھبراہٹ ہوتی ہے. اب الحمدللہ تقریباً 15 سے 20 منٹ ہو چکے ہیں کہ مریض کو ہم نے یہ اسٹیم دی ہوئی ہے، اور اللہ کے حکم سے اب مریضہ بہت جو ہے بہتری محسوس بھی کر رہی ہیں. اور ساتھ ساتھ اس کے جس طریقے سے ہم نے یہ اسٹیم جو دی تو یہ اسٹیم نے بھی ہمارا بہت کام دکھایا ہے، کیونکہ ہے ہی سارا اسی کا کام کہ جب پسینے نکلیں گے، اور پسینے ماشاءاللہ سے اتنے نکلے ہیں کہ پانی کی طرح پسینے بہہ رہے ہیں، اور بے چینی بھی بہت ان کو محسوس ہوئی. تو البتہ یہ ہے کہ پھر بھی ہم نے چادر نہیں ہٹانی، آپ اس کے اوپر رضائی بھی ڈال سکتے ہیں، کوئی بلینکٹ وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں موسم کے لحاظ سے. البتہ یہ ہے کہ موسم جو ہے ماشاءاللہ سے یہاں پر بھی ٹھنڈ بہت ہے، لیکن الحمدللہ جو بھی ہم نے کیا جتنا بھی اللہ کا شکر ہے. ابھی مریض کو انشاءاللہ العزیز میں تھوڑا سا چلا کر بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ مریض کی کیفیت اب پہلے والی جو پہلے ان کو بالکل یہ لیٹی ہوئی آئی تھیں اور کوئی ان کے جسم میں نچلے جسم میں دم نہیں تھا، طاقت نہیں تھی بالکل بھی، یہ اپنے نچلے پاؤں پر کمر پر وزن نہیں ڈال سکتی تھی. اب الحمدللہ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا کنڈیشن ہے ان کی. اب مریضہ کو اٹھانے کی ہم کوشش کریں گے. چلے اٹھ جائیں آپ اور دیکھتے ہیں. اٹھیں آپ، اٹھیں بسم اللہ پڑھ کے اٹھیں. ہاں بسم اللہ پڑھ کے اٹھیں آپ، اٹھیں آ جائیں. چلے آپ چپل پہن لیں چپل. بسم اللہ پڑھے. اللہ کا آسرا. ہاتھ پکڑے. ہاں چلے تھوڑا چل کے دکھائیں آہستہ. چلے کوئی مسئلہ نہیں. چلے کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. آ جائے. اللہ پاک کرم کرے گا. ماشاءاللہ. آ جائے. بیٹھ جائیں بلا شک. کوئی مسئلہ نہیں ہے. بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. یہ آپ نے خود مشاہدہ کیا کہ شفا من جانب اللہ. شفا میں نہیں دیتا کسی کو، نہ میری کوئی دوا شفا دیتی ہے. شفا صرف اور صرف اللہ کی ذات کے دست قدرت میں ہے. وہی شفا پر قادر ہے، وہی شفا دیتا ہے. تو الحمدللہ اب جو ہے ہماری مریضاں ماشاءاللہ سے اب اٹھ کر خود کھڑی ہو رہی ہیں اور خود چلنے کی ان کے اندر طاقت پیدا ہوئی ہے. یہ 3 مہینے ہم نے جو ان کا علاج کیا ہے، یہ علاج کے بعد آج ان کا کھڑا ہونے کا دن تھا. اس وجہ سے میں نے آج جو پروسیس کیا آپ کے سامنے، کیونکہ یہ اس کا پروسیس ہی ہوتا ہی 3 مہینے ہے. 3 مہینے کے اندر اللہ کے حکم سے مریض کھڑا ہو جاتا ہے. ایسی کنڈیشن میں اگر وہ عضلاتی طور پر پیرالائز ہو چکا ہو، شرط یہ ہے اگر عضلاتی طور پر پیرالائز ہو چکا ہو تو اس صورت میں یہ مریض کی جو کنڈیشن آپ نے دیکھی، اور اب الحمدللہ مریض ماشاءاللہ سے بہت بہتر ہے. دوسرا اس کے علاوہ ایک اور چیز میں واضح کر دوں کہ جب بھی ہم یہ کوئی عمل کرتے ہیں تو سب سے پہلے میں مریض کو یہ آگاہ کرتا ہوں کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق جتنا اللہ نے ان کو دیا ہے اس کی استطاعت کے مطابق وہ تھوڑا سا صدقہ کر کے پھر آیا کریں، تاکہ اللہ رب العزت اس عمل میں ان کے لیے شفا رکھے. تو یہ ابھی الحمدللہ ہماری مریضاں بہت بہتر ہیں اور اب چلنے پھرنے کے قابل بھی ہیں، لیکن ابھی ان کا ایک اور پروسیس ہوگا، لیکن وہ بعد میں. اچھا، یہ جو عمل ہے یہ ہم نے ویکلی 2 ٹائمز یعنی کہ ہفتے میں 2 بار لازم کرنا ہے یہ عمل، کہ تاکہ ہفتے میں 2 بار یہی اسٹیم اسی طریقے سے دینی ہے، اسی طریقے سے جو دودھ میں نے آپ کو سمجھایا وہ پلانا ہے، اسی طریقے سے جو ادویات دیں وہ کھلانی ہے. اب یہ ادویات ڈیلی بیس پر کھلاتے ہیں، لیکن یہاں پر جو ہماری یہ اسٹیم والا پروسیس تھا اس میں ہم نے اس مریضہ کو یہ لازمی ابھی کھلانی تھی، کھلا کر پھر اس کے بعد یہ ہم نے اسٹیم کا پروسیس کرنا تھا. تو انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ آپ لوگ کے نزدیک اگر کوئی ایسا پیشنٹ ہو شفا من جانب اللہ تو اس کے لیے آپ یہ سارا پروسیس کر سکتے ہیں. شفا دینے پر اللہ قادر ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ نے چاہا تو اس مریض کو شفا ضرور ملے گی. اور یہ پیغام ایک صدقہ جاریہ ہے، جتنا ہو سکے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں. السلام علیکم.